बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद। हर बीवी अपने शौहर से ये चार बातें ज़रूर छुपाती है। मियाँ बीवी का रिश्ता इंतहाई मुकद्दस और मोहब्बत का रिश्ता है। मियाँ बीवी का रिश्ता बहुत ही नाजुक भी है और बहुत मजबूत भी। अब डिपेंड करता है दोनों मियाँ बीवी पर कि वह उसे मजबूत करना चाहते हैं या कमज़ोर। ताली दोनों हाथों से बजा करती है। दिलों में मोहब्बत पैदा करें या नफरत, उसका इन्हसार भी दोनों मियाँ बीवी पर हुआ करता है। जिंदगी घुट घुट कर, कुड़ कुड़ कर, परेशान रहकर भी गुजारी जा सकती है, और उसी जिंदगी को मस्बत सोच के साथ बदल दिया जाए तो फिर जिंदगी खुशियों से भरी हो जाती है। जिंदगी खुशहाल हो जाती है। इससे ना सिर्फ मियाँ बीवी खुशहाल होंगे बल्कि दो खानदान खुशहाल होंगे। जिंदगी आसान होगी, जीना आसान होगा, सांस लेना आसान होगा, मोहब्बतें, खुशियाँ और दिली सुकून मैसर होगा। मोहतरम नाजरीन, हम आपको चार ऐसी बातों के बारे में बताने वाले हैं कि जिनको हर औरत अपने शौहर से छुपाती है। इन चार बातों की खबर वो अपने शौहर को कभी नहीं होने देती, क्योंकि हर औरत को ये लगता है कि अगर इन बातों के बारे में उनके शौहर को पता लग गया तो कहीं ये बातें उन दोनों के बीच में दूरी की वजह ना बन जाए, और कहीं उनकी शादीशुदा जिंदगी तबाह बर्बाद ना हो जाए। और साथ ही हम आपको हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु के हवाले से चार ऐसी बातों के बारे में बताने वाले हैं कि जिनका जिक्र कभी भी भूल कर शौहर को अपनी बीवी के सामने नहीं करना चाहिए। और अगर कोई शौहर इन बातों का जिक्र अपनी बीवी के सामने कर दे तो उससे इंसान की ज़िंदगी तबाह बर्बाद हो जाती है। मोहतरम नाजरीन, एक मरतबा एक शख्स हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु की बारगाह में हाजिर हुआ। अर्ज़ करने लगा, या अली, अभी अभी मेरी नई शादी हुई है, आप मुझे बता दीजिए कि शौहर को बीवी के सामने कौन कौन सी बातों का ख्याल रखना चाहिए। यानी कि ऐसी कौन सी बातें हैं जिनको बीवी के सामने ना करने में कामयाब बीवी का ताल्लुक खराब ना होता हो, और हमेशा मियाँ बीवी के बीच में प्यार और मोहब्बत बनी रहती हो। हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु फरमाने लगे, मेरी बात याद रखना, अल्लाह ने शौहर और बीवी के दिल में कुदरती तौर पर प्यार और मोहब्बत डाला है, क्योंकि अल्लाह के नज़दीक ये रिश्ता ईमान का रिश्ता है। मगर कुछ लोग अपनी बीवी के सामने कुछ ऐसी बातें कर जाते हैं जिसकी वजह से फिर बीवी अपने शौहर की इज्जत करना छोड़ देती है, और देखते ही देखते मियाँ बीवी का ताल्लुक खराब हो जाता है। इसलिए याद रखना, चार ऐसी बातें हैं जिनका जिक्र भूल कर भी कभी अपनी बीवी के सामने मत करना। उनके बारे में कभी भी अपनी बीवी को मत बताना। नंबर वन, भूल कर भी कभी अपनी बीवी के सामने गैर औरत यानी किसी दूसरी औरत की तारीफ मत कर देना, क्योंकि याद रखना, हर औरत ये चाहती है कि उसका शौहर मुंह से हमेशा उसकी ही तारीफ निकले। इसलिए किसी दूसरी औरत की तारीफ सुनना तुम्हारी बीवी कभी पसंद नहीं करेगी। इसलिए ऐ शख्स, अगर तुम चाहते हो कि तुम दोनों में हमेशा प्यार और मोहब्बत कायम रहे तो तुम कभी कभी भी अपनी बीवी के सामने किसी दूसरी औरत की तारीफ मत करना, क्योंकि अगर तुम ऐसा करोगे तो तुम्हारी बीवी तुम पर शक की नज़रों से देखेगी, यानी कि तुम पर शक करने लगेगी। और शक एक ऐसी चीज़ है जो बड़े बड़े घर को तबाह बर्बाद कर देती है। नंबर टू, बीवी के सामने कभी रोना धोना मत करना। कभी भी अपनी बीवी के सामने किसी परेशानी की वजह से, किसी तकलीफ की वजह से रोना मत, क्योंकि हर औरत ये चाहती है कि मेरा शौहर मजबूत हो, बहादुर, ताकतवर हो, हर परेशानी में और हर तकलीफ में उसका हर तरह से बचाव और हिफाजत कर सके। इसलिए अगर तुम छोटी छोटी बातों पर अपनी बीवी के सामने रोना शुरू कर दोगे तो याद रखना, ऐसा शौहर अपनी बीवी की नज़रों में एक कमज़ोर इंसान बनकर रह जाता है, और ऐसे शख्स की फिर बीवी इज्जत करना बंद कर देती है। इसलिए अगर तुम चाहते हो कि तुम्हारे बीच हमेशा प्यार और मोहब्बत बना रहे तो तुम कभी भी बीवी के सामने आंसू मत बहाना। नंबर थ्री, हजरत अली रजी अल्लाह अन्हु ने फरमाया, कभी भी भूल कर अपनी बीवी के सामने माँ बाप, अपने भाई बहन की बुराई मत करना, क्योंकि अगर तुम अपने बीवी के सामने अपने घर वालों की बुराई करोगे तो फिर आपकी बीवी के सामने आपके माँ बाप, बहन भाई की इज्जत खत्म हो जाएगी, और देखते ही देखते वो उनकी इज्जत करना बंद कर देगी। उसके अलावा कभी भी अपनी बीवी के सामने उनके माँ बाप, उनके भाई बहन की भी बुराई मत करना।
اگر آپ بیوی کے سامنے ان کے گھر والوں کو برا بھلا کہو گے، ان کی غلطیاں نکالو گے، تو یہ بات بھی بیوی کو کبھی برداشت نہیں ہوگی اور وہ آپ سے نفرت کرنے لگے گی اور پھر آپ کا رشتہ کمزور ہو جائے گا۔ نمبر 4، حضرت علی رضی اللہ عنہ نے فرمایا، اے شخص، اگر تم چاہتے ہو کہ تم دونوں میاں بیوی کا رشتہ ہمیشہ مضبوط بنا رہے، کبھی بھی بھول کر اپنی بیوی کو اپنا کوئی خاص راز مت بتانا، کیونکہ عورت کے دل میں کبھی بھی کوئی راز نہیں رک سکتا، کیونکہ ہر عورت کی یہ فطرت ہوتی ہے کہ جب تک وہ اس بات کو کسی اور کو نہ بتا دے تب تک اسے سکون نہیں ملتا۔ اس لیے کبھی بھی بھول کر اپنی بیوی کو اپنا کوئی خاص راز مت بتا دینا۔ اب ناظرین، آپ کو وہ 4 باتیں بتاتے ہیں جن کو ہر عورت اپنے شوہر سے ضرور چھپاتی ہے۔ نمبر 1، اپنا مرض۔ سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ کوئی بھی عورت اپنا مرض یعنی اپنی بیماری کبھی بھی اپنے شوہر کو نہیں بتاتی۔ جہاں تک ہو سکے وہ اپنی بیماری کو چھپا کر رکھتی ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ زیادہ تر عورتیں اپنے جسم کی تکلیف کو اپنے شوہر سے ضرور چھپا کر رکھتی ہیں۔ اب آپ سوچ رہے ہوں گے ایسا کیوں ہے؟ کیونکہ عورتوں کو اس بات کو چھپانے کے پیچھے ایک خاص وجہ یہ ہوتی ہے کہ کوئی بھی عورت یہ نہیں چاہتی کہ اس کا شوہر اس کی وجہ سے کبھی پریشان ہو، ان چھوٹی چھوٹی باتوں کو لے کر ان کے شوہر کو کبھی کوئی پریشانی اٹھانی پڑے۔ یہی وجہ ہے کہ عورتیں جہاں تک ہو سکے اپنی بیماری کو اپنے شوہر سے چھپا کر رکھتی ہیں، مگر یہاں پر شوہر کا فرض بنتا ہے کہ وہ بھی اپنی بیوی کا ہر طرح سے پورا خیال رکھے، اس کے ہر چھوٹے بڑے دکھ تکلیف کو سمجھے اور ان کو دور کرنے کی پوری کوشش کرے۔ نمبر 2، عورتیں اپنی خواہش اکثر اپنے شوہر سے چھپاتی ہیں۔ وہ عورتوں کی خواہش کئی بار ایسا ہوتا ہے کہ کسی چیز کو لے کر میاں بیوی میں رضامندی نہیں ہو پاتی اور ایسے وقت میں میاں بیوی میں سے کسی ایک کو پیچھے ہٹنا ہوتا ہے۔ ایسے وقت میں عورتیں ہی پیچھے ہٹ کر اپنے شوہر کی بات کو مانتی ہیں اور کبھی کبھی اس کا الٹا بھی ہو جاتا ہے، کیونکہ شوہر کو ہی بیوی کی بات ماننی پڑتی ہے۔ لیکن زیادہ تر عورتیں مانتی ہیں، چاہے عورت اس فیصلے کے لیے دل سے خوشی ہو یا نہ ہو، مگر وہ اپنے شوہر کی خوشی کے لیے اپنے خواہش کو مار دیتی ہے اور اس کے بارے میں اپنے شوہر کو کبھی نہیں بتاتی۔ لیکن یہاں پر شوہر کا بھی فرض یہ بنتا ہے کہ وہ بھی اپنی بیوی کو سمجھے، اس کی خواہش کو سمجھے اور اس کی عزت دے۔ عزت کرنے سے میاں بیوی کا رشتہ مضبوط ہوتا ہے۔ نمبر 3، اپنے سسرال کے راز۔ محترم ناظرین، جیسا کہ آپ سبھی کو معلوم ہے کہ ہر عورت کو اپنے سسرال کے کچھ لوگ، کچھ رشتہ دار یا پھر شوہر کے کچھ دوست اس کو ناپسند کرتے ہیں۔ اس کی کچھ ایسی عادتیں ہوتی ہیں جن کو عورت بالکل بھی پسند نہیں کرتی، لیکن پھر بھی وہ ان باتوں کا ذکر کبھی بھی اپنے شوہر کے سامنے نہیں کرتی، کہ وہ ان باتوں کے بارے میں کبھی بھی اپنے شوہر کے سامنے نہیں بتاتی۔ ان باتوں کو وہ ہمیشہ اپنے آپ سے چھپا کر رکھتی ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ کوئی بھی بیوی اپنے شوہر سے ان باتوں کو کبھی شیئر نہیں کرتی، جبکہ وہ اپنے گھر والوں کو، اپنے دوستوں کو ان باتوں کے بارے میں بتاتی ہے، لیکن اپنے شوہر کو نہیں بتاتی۔ نمبر 4، پیسوں کے بارے میں۔ جیسا کہ آپ سبھی کو معلوم ہے کہ ہر عورت پیسوں کو لے کر کتنی سمجھدار ہوتی ہے۔ ہر عورت اپنے شوہر سے چھپا کر کچھ پیسے ضرور بچا کر رکھتی ہے۔ اسی وجہ سے کہا جاتا ہے کہ ہر عورت کے پاس ایک چھپا ہوا خزانہ ہوتا ہے، مگر وہ اس کو کبھی بھی اپنے شوہر کو نہیں بتاتی۔ اس کے پاس کتنے پیسے جمع ہیں، اس سے کتنے پیسے بچا کر رکھے ہیں، حالانکہ عورت پھر انہی پیسوں کو ضرورت پڑنے پر اپنے شوہر کو دے دیتی ہے، مگر اس سے پہلے وہ اس بات کو اپنے شوہر سے ضرور چھپا کر رکھتی ہے۔ اس کے علاوہ یہ بھی کہا جاتا ہے کہ کوئی بھی عورت اپنے پرانے وقت کے بارے میں کبھی اپنے شوہر کو نہیں بتاتی، یعنی کہ اگر اس نے شادی سے پہلے کسی سے محبت کی ہے تو وہ اس کا ذکر بھی کبھی بھول کر اپنے شوہر کے سامنے نہیں کرتی۔ اس بات کو چھپانے کے پیچھے کی خاص وجہ یہ ہے کہ کوئی بھی عورت یہ نہیں چاہتی کہ ان کی اس بات کی وجہ سے ان کی شادی شدہ زندگی میں کوئی دراڑ پیدا ہو۔